سجدہ آنکھ پہ نہیں ہے، سجدہ اسے پسند، سجدہ ہو مجھ کو پیشانی ہو مٹی پر، کیوں کا آدھا کم تارا ہے؟ جواب دیا اللہ نے، جواب دیا، اور ایک اور جواب دے دیا اللہ نے کہا تیرے سجدے اس پہ ہو چکے، اب تجھے قیامت تک مٹی کا سجدہ نصیب نہیں۔ مٹی کا سجدہ تجھ کو نصیب نہیں ہوگا۔ مسجد نبوی میں آ گیا، بھیس بدلے ہوئے آتا ہے شیطان، سرکار نے فوراً پہچان لیا، کیوں آیا، کیسے آیا؟ کہا آپ آخری نبی ہیں، اب آپ کے بعد تو کوئی نبی آئے گا نہیں، گناہ میرا بڑا، میں نے سرکشی کی اللہ سے، میں نکالا گیا، آپ کے پاس آیا ہوں، معافی دلوا دیجئے اللہ سے، معافی دلوا دیجئے۔ آپ ہی معافی دلوا سکتے ہیں، اس لیے کہ آپ کے بعد تو کوئی نبی آئے گا نہیں، کہ معافی دلوا دوں گا، جا جو غلطی کی تھی اس کا ازالہ کر، کہ غلطی کی تھی آدم کو سجدہ نہیں کیا تھا، سرکار نے فرمایا جا آدم کی قبر پہ جا کے سجدہ کر لے، معافی ہو جائے گی۔ سرکار نے بتا دیا اگر قبر پہ سجدے ہو تو اعتراض نہ کرنا، یا قبر آدم پہ سجدہ کر لو، تیرا گناہ معاف ہو جائے گا۔ چلا اس ارادے سے ترسا ہوا تھا، خلقت کو دیکھ رہا تھا کہ مٹی کے سجدے ہوئے ہیں، اس کی پیشانی ناشنا تھی مٹی سے، دل چاہا کہ میرا بھی ایک سجدہ مٹی پہ ہو جائے، باہر نکلا، کیسے آنا ہوا؟ پرانی دوستی کیسے آنا ہوا؟ وہ میں سرکار سے پوچھنے آیا تھا کہ میں نے آدم کو سجدہ نہیں کیا، اللہ کی نافرمانی کی، تو مجھے معافی دلوا دیجئے۔ کہا تو پھر کیا کہا انہوں نے؟ کہنے لگا انہوں نے کہا جاؤ قبر آدم پہ سجدہ کر لو، معافی مل جائے گی۔ جا رہا ہوں آدم کی قبر پہ سجدہ کرنے، جا رہا ہوں آدم کی قبر پہ سجدہ کرنے، کہ یہ جو تم آدم سے لے کر اور اب تک جن کو بہکا وہ کہاں جائیں گے؟ وہ سب کہاں جائیں گے؟ تو تم تو اچھے ہو کے جنت میں چلے جاؤ۔ ارے اتنی لیڈری کیوں چھوڑ رہے ہو؟ کروڑوں کے تو لیڈر ہو، یہاں سجدہ کرو گے اسی امت میں شریک ہو جاؤ گے، وہاں تو ہیرو بنے ہوئے ہو۔ کہاں یہ بات تو ہے، پتہ چلا عقل ہیرو بناتی ہے۔ دیکھا شیطان سب کو بہکائے، شیطان سب کو بہکائے، اور شیطان کو کون بہکائے؟ اس نے بہکائے، اور کیا؟ تو ظاہر ہے کہ آگ جلی، اوپر کو اٹھی، شولے اوپر جاتے ہیں، بتاتی ہے میں سرکش ہوں، آنکھ فوراً بتاتی ہے میں مغرور ہوں، آنکھ غرور کرتی ہے، اس لیے اوپر کو بڑھتی ہے اور بڑھتی جاتی ہے، رکتی نہیں، نیچے سے لگتی ہے اوپر تک جاتی ہے۔
तलवे से लगी सर तक गई, इतनी सरकश, और मिट्टी कभी ऊपर नहीं जाती। मिट्टी डालिए नीचे को गिरेगी, एक टुकड़ा मिट्टी डाली सरकती हुई नीचे गई, यानी उसमें इंकिसारी, उसमें इंकिसारी है। ये आग जल रही है, ये मिट्टी है। गेहूं के दाने एक मुट्ठी में लिए, आग को दिए, खा गई, खाइन है, खयानत करती है। मिट्टी को दिए 1000 के बदले 10,000 वापस किए, अमानतदार है, अमानतदार, अमानतदार। तो काफिर को पता ही नहीं, सिखाया इसने। काफिर अपने मुर्गे आग को देते हैं, मुस्लिम अपने मुर्गे मिट्टी को देते हैं। उन्हें पता है यहाँ अमानत है, वहाँ खयानत है। तो जो इंसान अमानत और खयानत को ना पहचाने, उसकी आखिर कहाँ गई, उसकी रूह कहाँ गई, उसके मादे की ताकत कहाँ गई। तो पता चला अभी सुधरे नहीं, इसलिए 1,24,000 की जरूरत थी। एक एक आदत खत्म कराई गई। अभी ये बाकी है, अभी कुछ बाकी है। बड़ी तकलीफ हो गई, 900 साल। इब्राहिम अभी कुछ बाकी है, और सिखा दिया, जरा साफ सुथरे हो गए। मूसा अभी कुछ कमी है, कुछ कमी है। देखो जिद गई नहीं है मूसा, अभी कहां गई? जिदे मनवाते हैं, कहो अपने अल्लाह से हमको दिखाए कैसा है। जिद्दी तो है, चल बड़े चुने गए, चलो भाई चलो, परवरदिगार ये कह रहे हैं कि तू दिखा। मूसा जानता तो मुझे नहीं देख सकते, आवाज वो बजे हम तो देखेंगे, तो देखेंगे। यानी अभी कुछ कमी है, अभी तौहीद को समझे नहीं, अभी तौहीद समझ में नहीं आई, अभी अल्लाह समझ में नहीं आया। ये क्या नील नदी का रास्ता नहीं, तो हम एक रास्ते से छोड़ जाएंगे। हम लोग 12 कबीले, 12 रास्ते बनाओ, एक रास्ते के 12 रास्ते बने, 12 कबीले हर रास्ते पे आ गए। कहीं तो पानी की लहरें बुलंद हैं, हम एक दूसरे को देख नहीं सकते, ये कबीला उस कबीले को नहीं देख सकता। फिर इसमें दर बने, खिड़कियां बने, लहरों के अंदर ये हमें देखें, हम उन्हें देखें, और इतना सा रास्ता है गुजर। पीछे फिरौन आ रहा है, पीछे फिरौन आ रहा है, अपनी जिदों में लगे हैं। मैंने जमात उस्तानी ने कहा था कि सिपह साहबा का अजनाब पीछे लगा है, बाहर आ जाओ। की शहादत की मजलिस में कहा था, टेप मौजूद है, सुनो। मैं वक्त को देख रहा था और अभी भी देख रहा हूं। मेरा कहा मान, चलो तुम मेरी अंदरूनी बातनी कैफियत मार्फत आले मोहम्मद पर यकीन नहीं रखते, ना रखो, जबरदस्ती नहीं है, लेकिन बसीरत भी तो कोई चीज होती है। हर बच्चे का बाप बेटे को बता देता है क्या अच्छा क्या बुरा है, तो वो कोई वली नहीं होता, वो कोई इमाम नहीं होता। उसे बताए मेरे बेटे के लिए क्या चीज है, बात को समझो। अली ने फरमाया 2 जुमले मुझे एक हबशी गुलाम सिखा दे। मौला को कौन सिखाएगा, शहर इल्म का दरवाजा थे, फिर उसने उसे पढ़ा, लेकिन तुम्हारे